बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की फोर्सेस के कमांडर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने यूं समझ लीजिए कि पाकिस्तान की बादशाहत तमाम जो खलीजी ममालिक हैं उन पे कायम कर दी है। आज नाज़रीन लीबिया में कदम रखा है, लेकिन लीबिया में कदम रखते ही क्या हुआ और इस पर भारतीय मीडिया में क्या कोहराम मचा हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर इस अंदाज से आगे बढ़ रहे हैं, इस अंदाज से पाकिस्तान को उरूज और बुलंदियों पे लेके जा रहे हैं कि दुश्मन जो है उस पे हैबत तारी है। कल नाज़रीन भारत को की मीडिया की जानिब से जब ये कहा गया कि जी छठे महीने के अंदर तीसरी मुलाकात पाकिस्तान के आर्मी चीफ की होने जा रही है, जो इस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है उनके साथ व्हाइट हाउस में उनको मदऊ किया गया है और बताया गया जी कि जो गजा के अंदर फौज भिजवानी है उस हवाले से ये मीटिंग है। लेकिन नाज़रीन, इससे हट के बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से भारत को आग लगी हुई है, क्योंकि अभी रिसेंटली अमेरिका ने बलूचिस्तान के अंदर $1.25 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का ऐलान किया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो रिसेंटली इनके स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच जो कि BLA का सरबराह है, उसकी जानिब से एक स्टेटमेंट सामने आई थी जिसमें उसने ये कहा था कि हम बलूचिस्तान के अंदर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उसको कतन जो है आगे नहीं बढ़ने देंगे। तो अब नाज़रीन आहिस्ता आहिस्ता वो सारा कुछ खुल के सामने आ रहा है कि भारत का बलूचिस्तान के अंदर घनौना और घटिया मंसूबा क्या है, जिसको अमली जामा पहनाने के लिए BLA BLF जैसे इंटरनेशनल दहशतगर्द ग्रुप जो हैं उनको हायर किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी भारत की वो मिर्चें कम नहीं हुई तो पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने कदम रख दिया है लीबिया में। नाज़रीन, लीबिया यूँ समझ लीजिए कि मशरक़ वस्ता का या खलीजी ममालिक का दिल इसे कहा जाता है, जहाँ पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं वो इस वक्त पहुँचे और नाज़रीन उनके पहुँचने पर जो उनका इस्तकबाल किया गया, खुद जो उनके खलीफा हफ्तर जो हैं इनके जो सरबराह हैं कमांडर इन चीफ हैं लीबिया के, वो उनके इस्तकबाल के लिए वहाँ पे पहुँचे। और नाज़रीन, ये बहुत गैर मामूली है और उनके जो नायब हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे। तो पाकिस्तान के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उनका जिस अंदाज से इस्तकबाल हुआ है, भारत को इस वक्त आग लग गई है कि पाकिस्तान आखिर करता क्या जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है वो मशरक़ वस्ता के अंदर एक ऐसा मुल्क बन चुका है जिसको निजात दहिंदा के तौर पे देखा जा रहा है। अभी आपको पता है कि ईरान और उसके बाद दीगर ममालिक जो हैं जिसमें नाज़रीन तुर्की है, ईरान है, पाकिस्तान है, अभी बांग्लादेश है, ये तमाम के तमाम ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान के साथ बिल्कुल उसी तर्ज का पैक्ट करना चाहते हैं जिस तरह से पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान अहम तरीन मुआहदा है। इसी तरह का ये मुआहदा पाकिस्तान के साथ करना चाहते हैं कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क के ऊपर हमला तस्वर किया जाएगा। अब आपको बताएं कि बिल्कुल इसका जो बॉर्डर है वो इजिप्ट के साथ भी लगता है, इसी तरह से नाइजर है उसके साथ लगता है, सूडान के साथ लगता है और इसी तरह से जो चाड है उसके साथ लगता है। यानी जितने भी इस्लामी अफ्रीकी ममालिक हैं उनके बिल्कुल कल्ब के अंदर वाक़ है और अरब ममालिक के कल्ब के अंदर ये नाज़रीन जो लीबिया है ये वाक़ है। तो अब जो है वो मेडिटरेनियन सी जो है उसमें एक बड़ा हिस्सा जो है वो लीबिया के साथ उसके लगता है। तो अब पाकिस्तान जो है वो बहुत गैर मामूली राबते जो पाकिस्तान के हो रहे हैं, इस पर भारत को आग लगी हुई है, बल्कि पूरी दुनिया हैरान परेशान है कि आखिर यकदम पाकिस्तान जो है जैसे रॉकेट जैसी बुलंदी के साथ पाकिस्तान ऊपर गया। और ये प्रोडक्शन भी मौजूद है नाज़रीन, 2026 तक आप देखिएगा कि पाकिस्तान जो है वो इस्लामिक नाटो जो है बाकायदा तौर पे बना के उसको लीड कर रहा होगा।
اب تمام اسلامی ممالک کا جب یہ دفاعی پیکٹ پاکستان کے ساتھ ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب آپ یوں سمجھ لیجئے کہ چونکہ پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی پیکٹ ہے تو پھر ان کا بھی ان کے ساتھ موجود دفاعی پیکٹ جو ہے وہ بالکل اسی طرح سے ہوگا. یعنی اگر کوئی ملک جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ حملہ پاکستان پہ حملہ تصور کیا جائے گا، اور پاکستان پہ حملہ تصور کیا جائے گا تو سعودی عرب پہ حملہ تصور کیا جائے گا. یعنی ایک یوں سمجھ لیجئے کہ بڑے زبردست طریقے سے فیلڈ مارشل نے جو بہترین حکمت عملی کے تحت پاکستان کو اس بلندی پہ لا کھڑا کیا ہے کہ پوری دنیا خاص طور پہ جو امت مسلمہ ہے وہ پاکستان کے پیچھے کھڑی ہے. اور یہ پیکٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کی پاکستان کے خلاف جنگ کے حوالے سے یا حملوں کے حوالے سے جو اس کی پلاننگ ہے وہ مکمل طور پہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، کیونکہ ایک حملہ نہیں ہوگا بلکہ چاروں طرف سے جو اسلامی ناٹو ہے یہ بھارت کے اوپر اٹیک کرے گی. اور تمام اسلامی ممالک کے لیے بھی یہ ناظرین بہت زبردست ہوگا. اور پاکستان کے سر یہ سہرا جاتا ہے کہ پاکستان تمام مسلم ممالک کو بالکل ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھا کر رہا ہے. ناظرین اس وقت فیلڈ مارشل عاصم منیر جب پہنچے تو ان کا جس پرتپاک طریقے سے استقبال کیا اور جس طرح سے جو لیبیا کی فورسز ہیں ان کے ساتھ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ قدم سے قدم جما کے ایک جوان فوجی آفیسر کی طرح چلے. حالانکہ ناظرین عموماً یہ ہوتا ہے کہ جو فوجی آفیسر ہوتے ہیں ان کی ریگولر ٹریننگ جو ہے وہ اس میں نہیں ہوتی، یعنی پریڈ میں یا پھر جو ہے وہ قدم سے قدم ملا کر چلنے میں، لیکن فیلڈ مارشل کی جو چستی اور اس کے بعد پروفیشنلزم ہے وہ قابل ستائش ہے. اور لیبیا کی جو فورسز، لیبیا کے جو ٹیلی ویژنز ہیں ان کے اوپر بھی اس حوالے سے بات چیت ہوئی کہ دیکھیں فیلڈ مارشل جو ہے وہ بالکل اس طرح سے کہ جیسے ایک ٹریننگ جو ہے وہ فوجی جو ہے وہ کر کے ساتھ چلتا ہے تو وہ اسی طرح سے قدم ملا کے تو وہ چل رہے تھے. فیلڈ مارشل عاصم منیر اس وزٹ کے اندر بہت غیر معمولی معاہدے جو ہے وہ ان کے ساتھ کریں گے دفاعی حوالے سے لیبیا کے ساتھ. ناظرین آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کا ایک فوجی اڈا جو مشرق وسطیٰ کے اندر، پہلے آپ کو پتا ہے سعودی عرب کے ساتھ تو پاکستان کا دفاعی معاہدہ اور وہاں پہ موجود ہے، اب جو ہے وہ پاکستان فلسطین میں بھی موجود ہوگا. پاکستان کا فوجی اڈا آپ کو لیبیا میں بھی ملے گا. یہ میں آپ کو بڑی اہم بات بتا رہا ہوں کہ پاکستان نے اب بھارت کی فکر کرنا چھوڑ دی ہے. جو اس کو پاکستان نے ٹریلر دکھانا تھا وہ دکھا دیا. خود ان کے سابق ایئر چیف کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہی گھنٹے میں پاکستان نے بھارت کو جو ہے وہ بھارتی ایئر فورس کو شکست دے دی تھی اور یہ اڑنے کے قابل نہیں ہوئے تھے. تمام کے تمام طیارے جو ہے وہ گراؤنڈ کر دیے گئے تھے. یہ کوئی عام بات نہیں ہے بلکہ یہ ان کے جو پروفیشنل سولجرز ہیں جو اس وقت سیاسی دباؤ میں نہیں ہے وہ واضح طور پہ اس چیز کو بتا رہے ہیں. اور عالمی سطح پہ بھی آپ کو پتا ہے کہ چیزیں سامنے بالکل کلیئرلی آ چکی ہیں کہ پاکستان نے یہ ایک بڑی فتح حاصل کی. اب پاکستان کی اس فتح کے بعد پوری دنیا میں پاکستان کی بلائیں اور خاص طور پہ امت مسلمہ کے اندر جو ہے وہ جس طرح سے پاکستان کو اہمیت دی جا رہی ہے اس سے صاف پتہ چل رہا ہے. اور پاکستان اقبال کے اس شعر کے عملی تفسیر بن رہا ہے کہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اس وقت پاکستان دنیا کے بڑے بڑے ممالک جس میں امریکہ اور چائنا کے معاملات کو سیٹل کروا رہا ہے، اسی طرح سعودی عرب اور چائنا کے معاملات کو پاکستان نے اسی طرح سے ایران اور سعودی عرب کے درمیان تلخیاں ختم کروائی. یہ تمام تر چیزیں ناظرین بہت غیر معمولی جو اس وقت پاکستان کے حصے میں آ رہی ہیں. بھارتی میڈیا اس وقت جو ہے وہ چیخ چنگھاڑ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. اور مودی سرکار اس وقت اپنے وزیروں مشیروں کے اس چنگل سے ہی نکل پا رہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پردھان منتری نے تو کمال کر دی ہے. اور انہوں نے کہا کرتے رہو کمال، پاکستان تو انٹرنیشنل سطح پہ ستاروں پہ کمنٹ ڈالنے جا رہے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.